अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम जमात दहम की उर्दू किताब सबक नंबर 10 नामदेव माली के मशकी सवालात के जवाबात आपसे शेयर कर रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले उन तलबा से रिक्वेस्ट है कि जो हमारे चैनल पर नए आए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो याद से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर 1, मंदरजा झैल सवालात के जवाब तहरीर कीजिए। अलिफ, नामदेव ने पानी की किल्लत के ज़माने में चमन को कैसे शादाब रखा? जवाब, पानी की किल्लत के ज़माने में नामदेव माली कहीं ना कहीं से पानी ढूंढ लाता था। इस तरह अपने पौधों की प्यास बुझाता। जब पानी की किल्लत मज़ीद बढ़ गई तो उसने रातों को भी पानी ढो ढो कर लाना शुरू कर दिया। इस तरह पानी की किल्लत के ज़माने में भी नामदेव का चमन शादाब रहता था। बे, नामदेव माली ने इनाम लेने से क्यों इनकार किया? जवाब, नामदेव माली ने यह कहकर इनाम लेने से इनकार कर दिया कि बच्चों के पालने पोसने में कोई इनाम का मुस्तहिक नहीं होता। जीम, लोग बच्चों के इलाज के लिए नामदेव के पास क्यों आते थे? जवाब, नामदेव अपने बाग की जड़ी बूटियों से बच्चों का इलाज बहुत तवज्जो और महारत से करता था, इसलिए लोग बच्चों के इलाज के लिए नामदेव के पास आते थे। दाल, नामदेव की मौत का सबब क्या था? जवाब, एक दिन नामालूम क्या बात हुई कि शहद की मक्खियों की योरश हुई। नामदेव को खबर भी न हुई कि क्या हो रहा है। मक्खियों का गज़बनाक जुलड़ उस गरीब पर टूट पड़ा। इतना काटा कि बेदम हो गया। आखिर उसी में जान दे ली। मुसन्नफ़ के ख्याल में अच्छा इंसान कैसे बना जा सकता है? जवाब, हर शख्स में कुदरत ने कोई ना कोई सलाहियत रखी है। इस सलाहियत को दर्जा कमाल तक पहुंचाने की कोशिश ही इंसान को अच्छा बना सकती है। नामदेव माली के औसाफ में सबसे नुमायां वसफ़ क्या है? जवाब, नामदेव माली के औसाफ में सबसे नुमायां वसफ़ उसका काम से सच्चा लगाव और मोहब्बत करना है। सवाल नंबर 2, सबक के मतन को मद्देनज़र रख कर दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। अलिफ, सबक नामदेव माली किस किताब से लिया गया है? इसके 4 जवाब नीचे दिए गए हैं, इसमें से दुरुस्त जवाब है चंद हम असर। बे, मकबरा राबिया दुरानी कहाँ वाक़या है? और इसका दुरुस्त जवाब जो है औरंगाबाद में। जीम, बाग के दारोगा कौन थे? अब्दुल रहीम फैंसी बाग के दारोगा थे, ये दुरुस्त जवाब है। नामदेव बड़ी तंदही से अपने काम में मसरूफ़ और मगन रहता था। उसकी वजह थी अपने काम से मोहब्बत, ये इसका दुरुस्त जवाब है। नामदेव मुसन्नफ़ ने किस चीज़ को बेकार कहा है? बेमज़ा काम। मुसन्नफ़ ने इंसान की फितरी कमज़ोरी की बिना पर उसे कहा है कामिल और निकम्मा, निकम्मा और कामचोर, काहिल और कामचोर, इसका दुरुस्त जवाब है। गदला पानी पौधों के लिए था। आबे हयात, इसका दुरुस्त जवाब है। दर्जा कमाल तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है कि जद्दोजहद की जाए, ये इसका दुरुस्त जवाब है। डॉक्टर सिराजुल हसन की एक खूबी ये थी कि वो थे मर्दम शनास, ये इसका दुरुस्त जवाब है। आगे सबक के मतन को मद्देनज़र रख कर दुरुस्त या गलत पर निशान लगाएं। सच्चाई, नेकी और हुस्न किसी की मिरास नहीं। दुरुस्त, नामदेव फूलों और फलों की शनाख्त रखता था। गलत, नामदेव माली 2 बच्चों का बाप था। गलत,
درجہ کمال تک پہنچنے کی کوشش سے ہر کوئی درجہ کمال تک پہنچ سکتا ہے، غلط۔ نامدیو مالی مقبرہ رابعہ دورانی کے باغ میں چوکیدار تھا، غلط۔ بے مزہ کام نہیں بیگار ہے، درست۔ نامدیو مالی بچوں کے علاج میں بڑی مہارت رکھتا تھا، درست۔ باغ کے داروغہ کو دوسروں سے کام لینا نہیں آتا تھا، غلط۔ نامدیو مالی شہد کی مکھیوں کے کاٹنے سے فوت ہو گیا، درست۔ آگے ہے سوال، سبق کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے اور اس کے جواب کے طور پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پچھلی ویڈیو جو تھی اس میں ہم نے اس سبق کا خلاصہ آپ سے شیئر کیا تھا، تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں اور اس میں مکمل سبق کا خلاصہ ہم نے ویڈیو میں شیئر کیا ہوا ہے۔ آگے سوال نمبر 5 ہے، نامدیو مالی کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ مفصل لکھیں، یعنی تفصیل سے لکھیں۔ نامدیو مالی ذات کا تو ڈھیر تھا جو بہت نیچ قوم خیال کی جاتی ہے، مگر چونکہ قوموں کا امتیاز مصنوعی ہے اور کہا جاتا ہے کہ سچائی، نیکی اور حسن کس کی میراث نہیں، یہ خوبیاں نیچی ذات والوں میں بھی ایسی ہی موجود ہوتی ہیں جیسی اونچی ذات والوں میں، اس لیے تمام شخصی خوبیاں نامدیو میں بدرجہ اتم موجود تھیں۔ نامدیو خود بھی صاف ستھرا رہتا تھا اور ایسا ہی اپنے چمن کو بھی رکھتا تھا۔ ہمیں بھی نامدیو کی شخصیت سے صفائی کا درس ملتا ہے کیونکہ صفائی نصف ایمان کا حصہ ہے۔ سوال نمبر 6، درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیے اور جملوں میں اس طرح استعمال کیجیے کہ تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ ہار، پھولوں کی مالا، یہ مذکر ہے، سونے کا ہار بہت خوبصورت لگتا ہے۔ ہار شکست، مؤنث ہے، عادل اپنی ہار سے رنجیدہ ہو گیا۔ قلم لکھنے کا آلہ، مذکر ہے، میرا قلم بہت خوبصورت ہے۔ قلم کاٹی ہوئی شاخ، مؤنث ہے، میں نے موسم بہار شروع ہوتے ہی گلاب کے پودے کی قلم لگائی۔ کان جسم کا حصہ، مذکر ہے، بچے کا کان زخمی ہو گیا۔ کان معدنیات نکلنے کی جگہ ہے اور اس کو مؤنث ہے، یہ اس کو جملے میں اس طرح استعمال کریں گے، کوئلے کی کان سے مزدور کوئلہ نکالتے ہیں۔ اردو ایک مضمون ہے، مذکر، اردو مضمون بہت دلچسپ ہوتا ہے۔ اردو زبان ہے، مؤنث، اس کی اردو اچھی ہے۔ کف بازو کے کپڑے کی دوہری پٹی، مؤنث ہے، قمیض کی کف پھٹے پر احمد بہت پریشان ہو گیا۔ کف جھاگ کو کہتے ہیں، مذکر ہے، سمندر میں بہت کف اڑ رہا تھا۔ لگن تشت، مذکر ہے، لگن پانی سے بھرا ہوا تھا۔ لگن شوق، محنت، مؤنث ہے، انسان کو اس کی لگن کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔